मक्का मुकरमा बहुत मुश्किल से फतह करने के बाद अब पूरे अरब को ये पता चल गया था कि मोहम्मद ही अल्लाह के रसूल है। इसके बाद तेजी से पूरे अरब में लोग इस्लाम की तरफ आने लगे और ये इस्लामिक एम्पायर पूरे अरब में फैलने लगी। अब मुसलमानों के लिए अरब में कोई भी खतरा नहीं था, लेकिन अरब से बाहर दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर रोमन एम्पायर अरबों को मुतहदा देखकर बिल्कुल भी खुश नहीं थी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में ये बात फैलने लगी कि बहुत जल्द रोमन एम्पायर मुसलमानों पर हमला करने वाले हैं ताकि वो अरबों को मुतहदा होने से रोक सके। डिवोर्स ऑफ इस्लाम की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। कुछ लोगों ने कहा कि रोमन 40,000 और कुछ लोगों ने कहा कि 1 लाख की फौज लेकर रोमन मुसलमानों की तरफ बढ़ रहे हैं, जिससे हर टाइम मुसलमान बेदार रहने लगे कि किसी भी टाइम रोमन्स हमला कर सकते हैं। तो आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के 9 साल बाद रोमन एम्पायर से जंग का ऐलान कर दिया और इनके खिलाफ मुसलमानों की एक फौज जमा करना शुरू कर दी। इससे पहले जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी इलाके पर हमला करते तो वो जंग से पहले किसी को भी ये नहीं बताते कि वो किस पर हमला कर रहे हैं। अब हालात इतने खतरनाक हो चुके थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही पूरे अरब को ये बता दिया कि हम दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर रोमन एम्पायर से लड़ने जा रहे हैं और सबका हर मुसलमान का इस जंग में शरीक होना फर्ज है और जो भी जंग में शरीक नहीं होगा तो इसे मुनाफिक समझा जाएगा। रोमन एम्पायर इससे कुछ ही अरसे पहले पर्शियन एम्पायर को हरा कर दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर बन चुकी थी, जिसको चैलेंज करना नामुमकिन हो गया था और सबका ख्याल था कि अरबी जो अभी कुछ ही अरसे पहले ही मुतहदा हुए वो कभी भी रोमन एम्पायर से नहीं लड़ सकते और मुनाफिकों ने भी मुसलमानों को रोमन एम्पायर की ताकत से डराना शुरू कर दी, जिसकी वजह से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोमन एम्पायर के जंग के ऐलान के बाद अरब में 2 हिस्से बने, एक जो अपना सब कुछ कुर्बान करके बगैर किसी खौफ के मदीना मुनव्वरे की तरफ जंग में शामिल होने के लिए रवाना हुए और दूसरा वो जो इतने खतरनाक जंग से बचने के लिए बहाने बनाने लगे। आहिस्ता आहिस्ता पूरे अरब से लोगों ने इस फौज को ज्वाइन करना शुरू किया और आखिर इस फौज की तादाद 30,000 तक पहुंच गई। तो ये फौज अरब की सबसे बड़ी फौज बन गई, लेकिन इतने बड़े फौज को मैनेज करना भी कोई आसान काम नहीं था, क्योंकि जंग मुसलमानों को साल की सबसे गर्म टाइम में करनी थी और वो भी अरब की गर्मी, जिस वक्त पूरे अरब में कैद फैल चुका था, जिसकी वजह से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे मुसलमानों से इस फौज के लिए फंड्स इकट्ठा करने की दरख्वास्त की, जिसके बाद हर मुसलमान अपनी ताकत के मुताबिक इस फौज के लिए फंड्स इकट्ठा करने लगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तक हर जंग के बाद जो भी माल गनीमत हासिल करते तो उसे बहुत ईमानदारी से पूरे मुसलमानों में तकसीम कर देते थे। अब मुसलमानों की बारी थी कि वो भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करे। तो हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु जो हमेशा अच्छे कामों में हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से एक कदम पीछे रहते थे, उन्होंने इस बार हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से जीतने के लिए सबसे पहले जाकर अपनी सारी दौलत का आधा हिस्सा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा। लेकिन कुछ ही देर बाद हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी सारी दौलत और अपने घर का सारा सामान लेकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और एक बार फिर से हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से आगे निकल गए। जिसके बाद हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु जो इस वक्त मदीना के बाजार की सबसे मालदार शख्सियत थी, उन्होंने 900 ऊंट, 100 घोड़े और 1000 दिनार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश की और हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने भी बहुत सारे ऊंट, घोड़े और माल पेश की। ये तो वो सहाबी थे जिनके पास अपना कारोबार और काफी दौलत थी, लेकिन वो सहाबी जो बिल्कुल गरीब थे उन्होंने भी इस फौज के लिए डोनेशन की, जिनमें से एक ने सारी रात मेहनत करके चंद ही खजूर कमाए और वो थोड़ी सी खजूर भी इस फौज के लिए डोनेट कर दी। इतने सारे डोनेशन के बाद भी 30,000 फौज को मैनेज करना बहुत मुश्किल, क्योंकि जैसे ही ये फौज मदीना से रवाना हुई हर 18 सहाबी के लिए सिर्फ एक ही ऊँट था और तबूक मदीना मुनव्वरा से 700 किलोमीटर दूर था और वहां पहुंचने के लिए तकरीबन 15 दिन का सफर करना था। तो 18 सहाबी बारी बारी एक ही ऊंट पर सवार होते रहते, जो बहुत मुश्किल ही काम था। लेकिन कुछ ही दिनों बाद रास्ते में मुसलमानों के पास खाने पीने का सामान भी खत्म हो गया, जिसकी वजह से मुसलमानों को मजबूरन इन ऊंटों को भी तबाह करना पड़ा। लेकिन इतने सख्त हालात में भी सबको पता था कि उनमें से कोई भी पीछे रह गया तो उसे मुनाफिक समझा जाएगा। तो सारे मुसलमान इस सब के बावजूद भी आगे बढ़ने लगे।
لیکن ایک صحابی اپنے اونٹ کی وجہ سے اس فوج سے پیچھے رہ گئے، ابو ذر غفاری، تو انہوں نے اپنا اونٹ وہیں پر چھوڑ کر پیدل تبوک کی طرف بڑھنے لگے۔ یہ فوج راستے میں السبوت کے علاقے سے بھی گزری، جنہوں نے اس زمانے میں پہاڑوں کے اندر بہت زبردست اور عالیشان عمارتیں بنائی تھی۔ ان کی تباہی کو دیکھ کر مسلمانوں کا ایمان اور بھی مضبوط ہو گیا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاقے کے پانی پینے اور استعمال کرنے سے منع کروایا۔ آخر 15 دن بعد مسلمان فائنلی تبوک پہنچ گئے۔ تبوک مسلمانوں کی امپائر سے باہر غسانی کنگڈمز کے بالکل سینٹر میں ہی ایک سٹی تھی، یعنی کہ مسلمانوں نے اپنا علاقہ چھوڑ کر دشمن کے علاقے کے بالکل سینٹر تک پہنچ گئے، اور وہاں پہنچتے ہی مسلمان رومن امپائر سے لڑنے کے لیے بالکل تیار ہو گئے اور صفوں میں کھڑے ہو گئے، لیکن کافی ٹائم انتظار کرنے کے بعد بھی کچھ بھی نہیں، بالکل خاموشی تھی اور کوئی بھی مسلمانوں سے لڑنے کے لیے نہیں آیا۔ اب یہاں پر ایک کنفیوژن ہے۔ کچھ اسکالرز کہتے ہیں رومن امپائر مسلمانوں کی اتنی بڑی فوج دیکھ کر ڈر گئے اور جنگ سے پہلے ہی ان کی فوج ادھر ادھر بکھر گئی، کیونکہ مسلمان اس سے پہلے ہر جنگ میں اپنے سے 3 گنا بڑی فوج سے لڑتی رہتی۔ بدر میں مسلمان 300 اور دشمن 1000، احد میں مسلمان 1000 اور دشمن 3000، اور خندق میں مسلمان 3000 اور دشمن 10,000۔ اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ کبھی کسی فوج نے مسلمانوں پر حملہ کیا ہی نہیں تھا، بس یہ افواہ تھی۔ جو بھی تھا، اس واقعے کے بعد پورے عرب میں یہ بات پھیل گئی کہ مسلمان فوج لے کر رومن امپائر کے بارڈرز تک گئے اور انہیں جنگ کی دعوت بھی دی، لیکن رومن امپائر دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور مسلمانوں سے ڈر کے جنگ سے بھاگ گئی۔ اب تک پوری دنیا مسلمانوں کو بس ایک چھوٹی سی فورس سمجھتے تھے، لیکن اس واقعے کے بعد مسلمانوں کو پوری دنیا ایز اے گلوبل پاور دیکھنے لگی۔ تبوک کے بعد جتنے بھی چھوٹے چھوٹے کنگڈمز تھے وہ اب تک رومن امپائر کے انڈر رہتے تھے، لیکن مسلمانوں کی اس طاقت کو دیکھنے کے بعد انہوں نے رومن امپائر کو چھوڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سرنڈر کر دیے اور جزیہ دینے کا بھی وعدہ کیا، اور جو اسٹیٹس اب تک رومن امپائر کے غلام تھے اب وہ مسلمانوں کے ویسل اسٹیٹس بن گئے، اور اب پہلی دفعہ مسلمانوں کی سلطنت کے بارڈرز ڈائریکٹلی 2 بڑے سپر پاور رومن اور پرشین امپائر سے ٹکرا گئے، اور پوری دنیا مسلمانوں کو ایک سپر پاور کی طرح دیکھنے لگی۔ ان چھوٹی کنگڈمز کے سرنڈر کرنے کی وجہ سے مسلمانوں کو بہت سارے گھوڑے، اونٹ اور سونا ملا، اور آخر 20 دن تبوک آرام کرنے کے بعد اب صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ 30,000 کا لشکر واپس مدینہ پہنچے، جہاں ان کو بہت زبردست طریقے سے خوش آمدید کیا گیا، کیونکہ جو فائدہ مسلمانوں کو رومن سے جنگ کے بعد حاصل ہونا تھا وہ بغیر کی جنگ کے مسلمانوں کو مل گیا، اور مسلمانوں کے درمیان جو منافقین تھے وہ بھی سارے مسلمانوں کے سامنے آ گئے۔ مدینہ پہنچنے کے بعد باقی سارے عرب قبیلے بھی اسلام قبول کر کے اس امپائر میں شامل ہو گئے، اور پورا عرب بت پرستی کو چھوڑ کر ایک ہی اللہ کی طرف آنے لگے، لیکن اس کے ساتھ ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا میں مشن یعنی مہم مکمل ہو گیا، کیونکہ یہ جنگ تبوک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی آخری جنگ تھی، کیونکہ اس کے کچھ ہی سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری دن آیا۔